महाडरी के मकाम पर जब ये रेला पहुंचा तो वहीं पर महाडरी का जो मरकजी पुल था और ये शायरा कगान पर ये जो पुल है वो वाक़ है। और नाज़रीन ये आप फुटेजेस मुलाजा कर सकते हैं कि ये नारान कागान जो सियाहती मकामात हैं मानसहरा के, ये मरकजी पुल इस शायरा कागान पर वाक़ जो था वो इस सैलाबी रेले में बह गया है। और इस सैलाबी रेले में इस मरकजी पुल का बह जाना, नाज़रीन अगर स्याहों की बात करें तो बड़ी तादाद में, हज़ारों की तादाद में जो स्याह है वो इस वक्त जो मानसहरा के सियाहती मकामात हैं नारान कागान वहाँ पर महसूर होकर रह गए हैं। और ज़िले इंतज़ामिया की जानिब से क्या कुछ इस हवाले से इक़दामात उठाए जा रहे हैं और अवाम से कैसे रब्ता किया जा रहा है और इमदादी सरगर्मियों के हवाले से क्या कुछ तमाम तर तफसीलात है। नाज़रीन इस वक्त हमें टेलीफोनिक लाइन पर ज्वाइन किया है डिप्टी कमिश्नर मानसहरा अदनान खान भटीरी साहब ने। अदनान साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अदनान साहब, सर बड़ी अफसोसनाक खबरें हैं तहसील बालाकोट की बिलखुसूस बात करें। अभी खबर आई है कि वादी बदूर के बुता के मकाम पर एक माँ और 14 साल जो बच्चा था उस समेत वो सैलाबी रेले में बह गए हैं। और दूसरा शायरा कगान पर जो मरकजी पुल है महाडरी का वो बह गया है। तो सर कैसे आप इस चीज़ों को मैनेज कर रहे हैं फिल वक्त, सबसे पहले तो ये बताइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा मानसून रेन का सीजन स्टार्ट है, 2-3 दिन से हमारे यहाँ बारिशें हो रही है। आज सुबह अपर कागान वैली में टोरेंशियल रेन्स हुई जिसकी वजह से इट वाज अ स्पैन ऑफ 1 और 2 आवर्स जिसमें रेन हुई और फ्लैश फ्लड की सिचुएशन पैदा हो गई मनूर वैली में एंड महाडरी में। मनूर वैली में जो डैमेजेस हैं वो अभी हम असेसमेंट कर रहे हैं। अभी तक इतला के मुताबिक 2 कनेक्टिंग जो ब्रिजेस हैं वो डैमेज हुए, वॉश आउट हो गए। और जिस तरह आपने जिक्र किया, इतलात हैं कि 2 पर्सन हैं उनकी मिसिंग है। इसके अलावा जो हमारा मेन कनेक्टिविटी का जो ब्रिज है महाडरी के मकाम पे जो लिंक करता है MNJ को, मानसहरा सिटी को लिंक करता है नारान कागान के साथ, वो वॉश आउट हो गया इस फ्लड की सिचुएशन में। सो वी आर स्टिल एट द लोकेशन। मैं खुद वहाँ लोकेशन पे मौजूद हूँ, DPO साहब मेरे साथ मौजूद है। वी आर असेसिंग द सिचुएशन। टूरिस्ट के लिए जो हमने जो स्ट्रैंडेड या स्टक हो गए नारान कागान में, तो वी हैव मेड अवेलेबल कि चिलास के रास्ते KH का जो रास्ता है वो अभी भी खुला हुआ है। तो वी आर रिक्वेस्टिंग देम कि अगर वो यूज करना चाहें तो वो रास्ते यूज कर सकते हैं। मानसहरा वाला रूट बंद है। साथ ही टूरिस्ट फैसिलिटेशन के लिए हमने होटल एसोसिएशन से बात की एंड दे हैव बीन वेरी फोर्थकमिंग। उन्होंने आज के जो स्टे है वो फ्री ऐलान कर दिया और जब तक ये सिचुएशन रहती है सो द स्टे वुड बी फ्री फॉर द स्टैंडर्ड टूरिस्ट। साथ ही खाने की जो प्रोविजन है वो हमने एम्पल तादाद में वहाँ पे मौजूद है। So we are assessing the situation and we are in the position कि हम इस सिचुएशन को क्लियर कर सकें। रिलीफ एक्टिविटीज एंड रिहेबिलिटेशन का काम हमने स्टार्ट करा दिया। अच्छा अदनान साहब, जिस तरह मैंने जिक्र किया कि एक जो मरकजी पुल था इसके बायस तो जाहिर सी बात है तमाम तर मामलात जो थे वो दरहम बरहम हमें दिखाई दे रहे हैं, चूँकि जो स्याह यहाँ से जा रहे थे वो महसूर हो गए हैं। और वहीं पर अगर नारान कागान की बात करें वहाँ पर बड़ी तादाद में स्याह मौजूद हैं। और कुछ देर पहले आपका बयान भी हमारे सामने आया, आपने कहा कि जो वहाँ पर नारान कागान के अंदर स्याह हैं, बिल्कुल इस चीज़ को समझने की ज़रूरत है कि एक ही रास्ता है शायरा कागान, जो मरकजी पुल ना होने की वजह से अब स्याह इधर नहीं आ सकते और ना उधर जा सकते हैं। तो आपने जिक्र किया कि गिलगित की तरफ उन स्याहों को लेके जाएंगे हम लोग, वहाँ से वो लोग अपने घरों को जाएं। तो सर वहाँ तमाम तर रास्ते क्लियर हैं? हमने सुना था कि बाबूसर टॉप तक कुछ रास्ते मजीद ग्लेशियर्स जो थे वो रास्ते में लैंड स्लाइडिंग आई हुई, वो तमाम तर रास्ते क्लियर कर दिए गए? वो रास्ते हमारी NHA की टीम ने सुबह से लगे हुए हैं, उन्होंने रास्ते क्लियर कर दिए एंड दे कैन एक्चुअली मूव टुवर्ड्स चिला जो स्टैंडर्ड टूरिस्ट हैं। अच्छा। जो नीचे से इलाके से आने की कोशिश कर रहे हैं फ्रॉम इस्लामाबाद और अदर एरियाज, मानसहरा की सिटी के से नारान कागान का रास्ता हमारा बंद है। महाडरी बिटवीन मानसहरा सिटी एंड नारान का पारस के मकाम से भी कुछ लैंड स्लाइडिंग हुई थी, आई थिंक सो। बिल्कुल, हमारे यहाँ मल्टीपल प्लेसेस पे लैंड स्लाइडिंग रिपोर्टेड है और हमने NHA ने और KDA ने मिलकर मेजॉरिटी लैंड स्लाइडिंग हमने क्लियर कर दी है। लेकिन ये जो ब्रिज हमारी कनेक्टिविटी हमारी खराब हो गई उस ब्रिज के बह जाने की वजह से। तो ऑल द टूरिस्ट आर रिक्वेस्टेड कि वो फिलहाल इज्तिनाब करें जब तक ये मौसम की सिचुएशन और फ्लड की सिचुएशन बेहतर नहीं होती। नारान कागान का विजिट करने से इज्तिनाब करें एंड दे शुड बी इन कोऑर्डिनेशन विद द। अच्छा अदनान साहब, आपके असिस्टेंट कमिश्नर बालाकोट की बात करें, हमने देखा कि गुज़िश्ता जब सैलाबी रेला आया था, मैडम बशारत शाह साहिबा हैं, वो मौके पर मौजूद रही इस तमाम तर मुश्किल सूरत हाल के अंदर भी आवाम के साथ। तो इस मरतबा भी वो फील्ड में मौजूद हैं आज? मैं खुद मौजूद हूँ, मेरे साथ DPO साहब मौजूद हैं। वी आर बोथ एट द महाडरी एरिया। हम मनूर वैली की तरफ जा रहे हैं, हम दोनों मौजूद हैं। हमारे साथ सारी इंतजामिया मौजूद है, KDA NHA सारे ऑफिशियल यहाँ पे मौजूद हैं। और हम खुद पर्सनली असेसमेंट कर रहे हैं। अच्छा लास्टली
سر لاسٹلی مجھے بتا دیں جاتے جاتے یہ جو مرکزی پل ہے کب تک ایکسپیکٹڈ ہے؟ عوام کو کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ کب تک کچھ اس کی دوبارہ ریپیئرنگ کا کام ہو سکتا ہے یا پھر کچھ اس طرح کے معاملات ہم کیا کچھ کہنا؟ ایکچولی ابھی چونکہ فلڈ لیول ابھی بھی زیادہ ہے پانی کا جو ہے، سب کے ساتھ بڑے بڑے بورڈرز دیا ہے، تو ہم موقع پہ موجود ہو کسی اسیسمنٹ کر رہے ہیں، ساتھ ہی کٹاؤ بھی ہو گیا زمین کا، تو اس کی وجہ سے جو ایکچوئل لینتھ تھی برج کی وہ اب تھوڑی زیادہ ہو گئی ہے. تو وٹ وی آر ٹرائنگ از کہ ہم کوئی موقع پہ ہم ٹیمپرری ارینجمنٹ کے طور پہ کوئی بندوبست کر سکیں ڈائیورژن کریٹ کر کے، لیکن چونکہ پانی کا لیول بہت زیادہ ہے تو ڈائیورژن کریٹ کرنے میں ہمیں پرابلم آ رہی ہے. سو وی آر اسیسنگ دا سچویشن، اور جیسی ہماری جو ٹیکنیکل ٹیم ہے وہ اسیسمنٹ کر کے اس کے بعد ہم اس پہ ریہیبلیٹیشن کی ایفرٹ اسٹارٹ کریں گے. این ایچ اے کی مشینری بھی آپ کے ساتھ موجود ہے؟ این ایچ اے کی مشین بھی موجود ہے. این ایچ اے ہماری ساری جو جہاں پہ ہماری لینڈ سلائڈنگ ہوئی ہے اس کو ساری ہم کلیئرنس کر رہے ہیں، مختلف ایریاز پہ جو ہماری لینڈ سلائڈنگ ہوئی ہے. برج پہ چونکہ ہم خود دیکھ رہے ہیں، برج کے اسسمنٹ کر رہے ہیں، برج پہ ہم اس وقت کوئی مشینری لگا نہیں سکتے کیونکہ وہ پانی کا لیول زیادہ ہے. ٹھیک ہے جی، عدنان خان بھٹیری صاحب اس وقت خود فیلڈ میں موجود ہیں، اور جو میں ذکر کر رہا ہوں تحصیل بالا کوٹ کا علاقہ ہے، یونین کونسل ہے باہنڈری، چونکہ زیادہ تباہ ہونے والی اس سیلابی ریلے سے وہی ایک یونین کونسل ہے جہاں پر وادی بدور سے یہ سیلابی ریلا آیا، اور وادی بدور کو تمام تر انفراسٹرکچر کو تباہ کرتے ہوئے پلوں کی بات کریں، بجلی کی بات کریں، مواصلاتی نظام کی بات کریں یا پھر دیگر معاملات کی بات کریں تو درہم برہم ہو گیا تمام تر نظام. اور اسی طرح مہاڈری کا جو مرکزی پل تھا جو شاہراہ کاغان پر واقع تھا، ناران کاغان جانے والے سیاحوں کو یہ جو وہاں پر جو سیاح آ رہے تھے یا پھر جا رہے تھے تو ان کا ضمیری رابطہ جو ہے وہ منقطع ہو چکا ہے. اور ڈپٹی کمشنر عدنان خان بھٹیری جو ڈپٹی کمشنر مانسہرہ ہیں وہ خود انہوں نے ان کی گفتگو آپ نے ملاحظہ کی، وہ اس وقت مہاڈری کے مقام پر موجود ہیں اور تمام تر انتظامیہ کے افسران جو ہیں وہ موقع پر موجود ہیں، اور خود ڈپٹی کمشنر مانسہرہ اس تمام تر آپریشن کی نگرانی کر رہے ہیں، اور امید ظاہر کی جا رہی ہے کہ جلد از جلد جو تمام تر معاملات بہتر ہوں گے. اور انہوں نے جو مرکزی پل کی بات کی کہ ایگزیکٹ ٹائم فگر انہوں نے نہیں دیا کہ ہم ایگزیکٹ ٹائم فریم بتا دیں کہ اس ٹائم کے اندر ہم پل لگا دیں گے، چونکہ جو بارشیں ہیں وہ مسلسل موسم خرابی کے باعث جو سیلابی ریلا ہے وہ شدت اختیار کرتا جا رہا ہے. اور وہیں پر ہم نے دیکھا کہ جو قریبی دکانیں تھیں ندی نالوں کے قریب، جو ہوٹلز بنائے گئے تھے یا پھر کوئی ٹھیلے لگائے گئے تھے، ان تمام کو حفاظتی اقدامات کے طور پر ہٹا دیا گیا ہے، اور انتظامیہ کے افسران موقع پر موجود ہیں، انتظامی مشینری موجود ہے، اور جہاں سے لینڈ سلائڈنگ ہو رہی ہے کوشش کی جا رہی ہے کہ جلد از جلد اس روڈ کو کلیئر کیا جائے، اور جو سیاح ہیں ان کو جو مہاڈری سے پہلے سیاہ روڈ پر موجود ہیں ان کو واپس کیا جائے، اور جو ناران کاغان یا دیگر سیاحتی مقامات پر موجود ہیں ان کو بذریعہ جو راستہ ہے گلگت بلتستان کا اس راستے سے ان کو اپنے گھروں کو روانہ کیا جائے. اور ناظرین، بڑی افسوسناک سی صورتحال ہمیں دیکھنے کو مل رہی ہے کہ وادی بدور سمیت جو تمام تر یونین کونسل مہاڈری ہے وہاں پر تباہی مچا دی ہے اس سیلابی ریلے نے، اور بتہ منور کے مقام پر ایک ماں اپنے 14 سالہ بچے سمیت اس سیلابی ریلے میں بہہ گئی ہے. اور مہاڈری کے مقام پر جو شاہراہ کاغان کی جو مرکزی ایک پل بنا ہوا تھا وہ پل سیلابی ریلے میں بہہ گیا ہے، اور جہاں پر اس سیلابی ریلے میں اس پل کے بہہ جانے کی وجہ سے جو مانسہرہ کے سیاحتی مقامات کاغان ناران میں جو سیاح موجود تھے وہ ناظرین محصور ہو کر رہ گئے ہیں، اور یہاں پر ہزاروں کی تعداد میں جو سیاح ہیں وہ اس وقت ناران کاغان کے اندر موجود ہیں. چونکہ گرمی کی شدت بہت زیادہ تھی، اور گرمی کی شدت کے باعث ہم نے دیکھا کہ کافی تعداد میں جو سیاح تھے، کراچی کی بات کریں، پنجاب کی بات کریں یا پھر دیگر علاقوں کی بات کریں، تو گرمی کی شدت سے بچنے کے لیے جو سیاح تھے انہوں نے رخ کیا تھا ٹھنڈے مقامات کا. اور ہم نے دیکھا کہ ناران کاغان کے اندر جو آج ایک سیلابی ریلا آیا وادی بدور سے، اور اس وادی بدور سے آنے والے اس سیلابی ریلے نے جہاں وادی بدور کی انفراسٹرکچر کو مکمل طور پر تباہ کیا ہے، تو وہیں پر جو شاہراہ کاغان کو ملانے والا مرکزی پل تھا وہ مکمل طور پر بہہ گیا ہے. اور شاہراہ کاغان پر مرکزی پل بہہ جانے کی وجہ سے جو ناران کاغان تھا، مانسہرہ کے سیاحتی مقامات ہیں، ان کا زمینی راستہ بالکل منقطع ہو گیا ہے، جس کے باعث جہاں نہ صرف سیاحوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، وہیں پر جو وہاں کے مقامی افراد ہیں، جو علاقہ مکین ہیں، وہ کافی زیادہ ان کو مشکلات درپیش ہیں، چونکہ نہ وہ اب مانسہرہ کی جانب آ سکتے ہیں اور نہ ہی وہ دوسری جانب جا سکتے ہیں، کیونکہ جو زمینی راستہ تھا ایک ہی راستہ تھا شاہراہ کاغان پر جو مرکزی پل بنا ہوا، تو وہ پل اس سیلابی ریلے کی نظر ہو گیا ہے. اور ناظرین اس حوالے سے آپ کو بتا رہے ہیں، آج سے پہلے ہم نے
ڈپٹی کمشنر مانسہرہ سے گفتگو کی اور اس حوالے سے تمام تر جو معاملات تھے وہ آپ نے ملاحظہ کیے ہیں.